बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। हम सबको जस्टिस आमिर फारूक साहब का शुक्रिया अदा करना चाहिए। अब आप कहेंगे कि मैं ये बात क्यों कर रहा हूं? इसलिए कि जस्टिस आमिर फारूक साहब ने हमें पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम समझाया है, अपने अदालती फैसलों के जरिए, अपनी अदालत के जरिए, शायद हमें कितने ही साल लग जाते, हम इस चीज को समझ ना पाते। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ के तमाम तर गुनाह, तमाम तर चीजें माफ हो गई हैं। मैं आपके सामने एक एक चीज रखूंगा, उसके बाद आप फैसला खुद कर लीजिएगा कि आमिर फारूक साहब की अदालत के अंदर नवाज शरीफ को लेके क्या हुआ है और इमरान खान को लेके क्या होता रहा है और आज के दिन तक क्या हो रहा है। पहले नंबर के ऊपर आज फौरी तौर पे जस्टिस आमिर फारूक साहब की जो हाई कोर्ट है, वहां पे मुस्लिम लीग नून की जो लीगल टीम है, उन्होंने दरखास्त दायर की और ये हिफाजती जमानत की दरखास्त जो है वो वहां पे दायर हुई और इस हवाले से 3 साल 11 माह के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया गया है। यानी 4 हफ्ते की जमानत मिली थी या 4 हफ्ते की इजाजत थी, 3 साल 11 महीने यानी 4 साल लग गए उस नवाज शरीफ को वापस जाते हुए उसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। अब अगली बात आपको यह बताना चाहता हूं कि आज उनकी लीगल टीम है जिसमें अता तारड़ साहब मौजूद थे, आजम नजीर तारड़ मौजूद थे, अमजद परवेज मौजूद थे और एवन फील्ड और अल अजीजिया के अंदर उनकी हिफाजती जमानत दायर की गई है और इस दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है नवाज शरीफ के मुताबिक कि वो अदालत के सामने सरेंडर करना चाहते हैं, इसलिए उनकी हिफाजती जमानत मंजूर की जाए, केसेस का सामना करना चाहता हूं और अदालत पहुंचने के लिए गिरफ्तारी से रोका जाए। और यह दरखास्त दायर होने के हवाले से मैं आपको एक दिलचस्प बात बताता हूं। साकिब बशीर साहब कोर्ट के रिपोर्टर हैं, उनके मुताबिक इस दरखास्त के दायर होने से पहले नैब के प्रोसिक्यूटर, जिनको नोटिस भी जारी नहीं हुआ, वो एडवांस के अंदर अदालत में पहुंच चुके थे। आमतौर पे किसी भी हवाले से होता है तो उनको नोटिस जारी होता है तो फिर वो आते हैं, लेकिन दरखास्त दायर होने से पहले नैब के प्रोसिक्यूटर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच चुके थे। एक और बात फिर बताया गया है कि अटॉर्नी जनरल ऑफिस के जो अफसरान हैं वो नवाज शरीफ की जमानत की जो फाइलें हैं वो दुरुस्त करवाते हुए वहां पे दिखाई दिए। अब इस हवाले से तो यह मामला हो गया, दरखास्त हुई दायर। आमतौर पर दरखास्त के ऊपर एतराज लगता है, मसलन कि वो जो साहब हैं जिन्होंने दरखास्त दायर की है वो कहां पे हैं, क्या उनकी बायोमेट्रिक हो गई है? मैं मिसालें कुछ माजी की आपको देना चाहता हूं, लेकिन चूंकि आज नवाज शरीफ का मामला था, शुक्र करें कि उन्होंने जज साहब को या अदालतों को यह नहीं कहा कि आप जाएंगे जहाज में, वहां नवाज शरीफ को जमानत देंगे। शहबाज शरीफ के मुतालिक कहा जाता है जी वो एस्टैब्लिशमेंट की आंखों का तारा है, तो जनाब नवाज शरीफ भी तो लाडले हैं। आज सोहेल वड़ाई साहब ने कॉलम लिखा, वो आकर क्या करें, उसके अंदर उनके मुताबिक नवाज शरीफ की वापसी से कबल पसे पर्दा तमाम मामला तय हो चुके हैं। उनके मुताबिक सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट के साथ ही मामला तय नहीं हुए, बल्कि दोस्त ममालिक की मुआवनत भी शामिल है। यानी दूसरे लफ्जों में नवाज शरीफ डील करके आ रहे हैं और अगर डील ना होती या ये मामला तय ना होते तो वो पाकिस्तान वापस ही ना आते। अच्छा खैर छोड़ते हैं, वापस आते हैं। जब उनकी जमानत की दरखास्त दायर हुई तो रजिस्ट्रार ऑफिस ने किसी किस्म का कोई एतराज नहीं लगाया और यह दरखास्त अता तारड़ ने स्पेशल अटॉर्नी के तौर के ऊपर दायर की है और उसके बाद रजिस्ट्रार ऑफिस ने इनको नंबर अलॉट किया और नंबर अलॉट करने के बाद चूंकि नवाज शरीफ ने इस्तदा की है कि वो आज ही उनकी दरखास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। अब बतौर स्पेशल अटॉर्नी हाई कोर्ट में अता तारड़ की बायोमेट्रिक भी हो गई है और इस हवाले से रजिस्ट्रार ऑफिस ने एक नोटिस बना के जस्टिस आमिर फारूक साहब के सेक्रेटरी को भिजवा दिया है कि पिटिशनर की जानिब से दरखास्त आज ही समाअत के लिए मुकर्रर होने की इस्तदा की गई है। अब सवाल सिर्फ यह है, बहुत सारे लोग ये बता रहे हैं, जिस तरह साकिब बशीर साहब की खबर थी कि आज ही जस्टिस आमिर फारूक साहब की इस्लामाबाद हाई कोर्ट बेंच बनाएगी और आज ही फैसला जारी किया जाएगा।
اب عمران خان کے معاملے کے اندر ایک تو درخواستیں سماعت کے لیے مقرر اتنی جلدی نہیں ہوتی، پھر فیصلہ محفوظ ہو جاتا ہے. آج ذرا جسٹس عامر فاروق صاحب اس کو فوری سماعت کے لیے مقرر نہ کر کے دکھائیں، ذرا فیصلہ محفوظ کر کے بھول جائیں. عمران خان کی درخواست ضمانت کے اوپر فیصلہ سائفر والا کب کا محفوظ ہوا ہے؟ ابھی تک تو نہیں آیا. لیکن نواز شریف کے معاملے میں یہ نہیں ہوگا. اچھا، اب میں چونکہ آپ کو بتا رہا تھا کہ انہوں نے اس حوالے سے اعتراض جو ہے وہ نہیں لگایا. آج نعیم پنجوتھا صاحب جو عمران خان کے وکیل ہیں، انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو اٹرنی کے ذریعے ضمانت کی درخواست دائر ہی نہیں ہو سکتی تھی، تو آج پھر یہ کیسے ہو گیا؟ ان کے مطابق کیسے اس بایو میٹرک کے ذریعے عمران خان صاحب بایو میٹرک میں کمرے میں موجود تھے جب اسی کمرے سے 9 مئی کو انہیں اغوا کیا گیا. ہماری درخواست پر کیوں اعتراض لگا جبکہ اس وقت درخواستیں میرے ذریعے دائر ہوئیں؟ کیونکہ میرے پاس خان صاحب کا اسپیشل پاور آف اٹرنی تھا. ہر درخواست پہ مجبور کیا گیا کہ عمران خان خود آ کر بایو میٹرک کرے. ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب زخمی ہوئے ہیں، ویل چیئر پر مشکل ہے ان کا زیادہ موومنٹ کرنا، لیکن ہماری بات نہیں مانی گئی. لیکن آج نواز شریف ملک سے باہر ہے تو کیسے اٹرنی کی درخواست دائر ہوئی اور درخواست پہ کوئی اعتراض نہیں لگا؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہماری باری، مجبور کیا گیا کہ عمران خان ویل چیئر کے اوپر ہے تو بھی عدالت آئے، بایو میٹرک کروائے. اسپیشل اٹرنی کے ذریعے بایو میٹرک نہیں مانا جائے گا. آج نواز شریف صاحب کے معاملے میں اطاعت عدالت کا بایو میٹرک مان لیا گیا، آج ہی بینچ بنے گا، امکان ہے، آج ہی فیصلے کا بھی امکان ہے. یہ ہوتی ہے انصاف کی پھرتیاں، یہ ہوتا ہے انصاف. اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ ہمیں جسٹس عامر فاروق صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ ہمیں عدالتی نظام جو ہے وہ کیسے ہے. اب وسیم ملک صاحب لکھتے ہیں کہ گزشتہ رات نواز شریف کی لیگل ٹیم، نیب حکام اور اٹرنی جنرل آفس کے لوگ رات گئے تک ایک ہی جگہ پر موجود تھے. پہلے یقین دہانی لی گئی، پھر درخواست تیار کی گئی. ابھی کیس مقرر نہیں ہوا. نیب اور اٹرنی جنرل آفس کے حکام پہلے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود ہیں. تو جناب اسی طرح سے انصاف ہوتا ہے. اب چونکہ 21 تاریخ کو نواز شریف نے آنا ہے، 21 تاریخ کو ہفتہ ہے. ہفتے کو جب سے جسٹس عامر فاروق صاحب چیف جسٹس بنے ہیں ایک دن بھی عدالت نہیں لگی، تو ظاہر ہے اس دن تو وہ سرنڈر نہیں کر سکتے. تو ثاقب بشیر صاحب کے مطابق چونکہ چھٹی ہے، عدالت نہیں لگتی، تو امکان یہ ہے کہ جسٹس عامر فاروق صاحب کی جو عدالت ہے وہ یہ کہے گی کہ چونکہ ہفتے کو عدالت نہیں لگتی اس لیے ہفتہ اتوار جو ہے وہ چھٹی کریں اور پیر تک یعنی سوموار تک جو ہے وہ جناب نواز شریف صاحب کو حفاظتی ضمانت دے دیتے ہیں. پاکستان کا نظام انصاف ایسے ہی چلتا ہے. نواز شریف کو جنہوں نے نکالا آج وہ کندھے پہ بٹھا کے لے کے آ رہے ہیں. اس سے اندازہ لگائیے کہ ان کی فیصلہ سازی کتنی دور اندیش ہوتی ہے. ایک بات. دوسری بات ایک اور سبق ہے، جس کو وہ نکالیں اس کی واپسی 100% ہوتی ہے. آپ تاریخ نکال لیجئے تو عمران خان کی واپسی کیسے نہیں ہوگی. لیکن خیر، عمران خان کو اجازت کے حوالے سے خبر دینی ہے کہ وہ اپنے بیٹوں سے بات کرنا چاہتے ہیں. آج ایک بار پھر جج ابوالاسناد پہلے بھی بہت فیصلے دے چکے ہیں لیکن ان کی بات نہیں سنی گئی. انہوں نے آج کہا ہے سپرڈنٹ جیل کو کہ عمران خان کی ان کے بیٹوں سے ملاقات کروائی جائے، لیکن ملاقات جو ہے وہ ظاہر ہے کہ نہیں ہو پا رہی. پھر ان کو سائیکل فراہمی والا معاملہ ہے اور وہ بار بار ان کے جمشیدہ نے کہا کہ مہربانی کریں ان کو سائیکل دے دیں، اور عمران خان جو صرف ہے وہ اپنی صحت مانگ رہے ہیں، اس کے علاوہ کسی قسم کا اور کچھ نہیں ہے. تو آج جج ابوالاسناد نے علیمہ خان سے پوچھا کہ کچھ بتائیں پٹیشنر نے مانگا ہو اور میں نے نہ دیا ہو، تو انہوں نے کہا آپ صرف انصاف دے دیں تو بہت شکر ادا کریں گے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.